आप देख रहे हैं उर्दू खबरनामा। मैं हूं आपका मेजबान जाहिद जावेद। डालते हैं नजर अहम खबरों पर। उर्दू में ईरानी हमले की कोशिश के बाद अमेरिका की जानिब से ईरान की यमीन यसार में बमबारी। कशम शहर में एक ही खानदान के 3 अफराद अज़जान। खत्ते में हालात इंतहाई नाजुक। पीडीपी सरपरस्त और साबिक वजीर आला महबूबा मुफ्ती ने पसियां गिराने और मौसम की खराबी की वजह से कौमी शहरा बार बार बंद होने पर किया तशवीश का इजहार। बागबानी पैदावार को बरवक्त बाहर निकालने के लिए फौरी और हंगामी इकदाम का किया मुतालबा। जनूबी कश्मीर के इस जिला कुलगाम में सिक्योरिटी फोर्सेस की मुश्तरका कार्रवाई। इस जिला के तांतरीपोरा सरसून बागात इलाके में तलाशी कार्रवाई के दौरान असला और गोला बारूद की बड़ी खेप जब्त करने का किया दावा। एमएलए लोलाब कैसर जमशीद लोन का दौरा टिक्कीपुरा लोलाब प्राइमरी हेल्थ सेंटर को अपग्रेड करके 24/7 फाल बनाकर आवाम की देरीना मुतालबे को किया पूरा। अमेरिका और सऊदी अरब ने पहली बार मुश्तरका तौर पर ईरान पर किए हमले। ईरान ने सख्त रद्दअमल देने की वार्निंग की जारी। राम मंदिर ट्रस्ट में मुबैना बेज़ाब्तगियों पर राज्यसभा में बहस का मुतालबा। रणदीप सिंह सुरजेवाला का बाज़ाब्ता 267 के तहत नोटिस। पार्लियामेंट में कौन क्या ड्रेस पहनकर आता है हमें इससे कोई मतलब नहीं, लेकिन मुल्क ये जानना चाहता है कि निहत्ते मुजाहिरीन पर पैलेट चलाने की इजाजत किसने दी। रुकन पार्लियामेंट मुहिबा मोइत्तरी का भाजपा पर तनकीद। मुल्क में हॉकी टीम की जर्सी तब्दील करने पर कांग्रेस लीडर प्रियंका गांधी वाड्रा का बयान। कहा भाजपा कुछ भी करे लेकिन भारत की आज़ादी की जुद्दोजहद अदम तशद्दुद और सच्चाई पर रखी गई। अमेरिका की जानिब से इराक पर हमलों का मकसद खत्ते में जंग को मजीद वसी करना है। ईरानी वज़ारत खारजा की जानिब से बयान जारी। और पेश खबरें तफसील के साथ। अमेरिका के फौज ने ईरान के खिलाफ फिजाई हमलों का एक नया सिलसिला शुरू कर दिया है। तफसीलात के मुताबिक इन हमलों में ईरान के फौजी कमान, मराकिज़, मिसाइल और ड्रोन तनसीबात, साहिली दिफाई मराकिज़ और बहरी सलाहियतों को निशाना बनाया गया है ताकि मगरबी एशिया में तैनात अमरीकी फौजियों और जंगी जहाज़ों पर हमला करने की ईरान की सलाहियत को कमज़ोर किया जा सके। सेंटाकॉम ने समाजी राब्ता के प्लेटफार्म एक्स पर जारी बयान में कहा कि ये कार्रवाई मगरबी एशिया में तैनात अमरीकी फौज पर मंगल के रोज किए गए मुबैना मिसाइल हमले की कोशिश के जवाब में की गई है। बयान के मुताबिक अमरीकी फौज ने ईरान में इस्लामी इनकलाबी गार्ड्स कोर के मुतअद्दिद ठिकानों पर हमले किए जिनमें फौजी कमान, मराकिज़, मिसाइल और ड्रोन तनसीबात, साहिली निगरानी और दिफाई मराकिज़, बहरी सलाहियतों से मुतल्लिक अहदाफ शामिल है। अमरीकी फौज के मुताबिक इन हमलों का मकसद ईरान और इसके हिमायत याफ्ता ग्रुपों की जानिब से अमरीकी अफवाज, तिजारती बहरी जहाज़ों और खलीजी हमसाया ममालिक को लाहक खतरे को कम करना है। इन हमलों में कशम शहर में कम से कम एक ही खानदान के 3 अफराद हलाक हो गए हैं। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर और साबिक वजीर आला महबूबा मुफ्ती ने लैंड स्लाइडिंग और ख़राब मौसम की वजह से श्रीनगर जम्मू कौमी शाहरा पर बार बार पैदा होने वाली रुकावटों के पेश नज़र कश्मीर की बागबानी की पैदावार को बरवक्त बाहर निकालने को यकीनी बनाने के लिए फौरी और हंगामी ट्रांसपोर्ट इकदाम का मुतालबा किया है। फल पैदा करने वालों में बढ़ती हुई तशवीश पर गहरे दुख का इजहार करते हुए साबिक वजीर आला ने कहा कि सड़कों की तवील बंदिश की वजह से जल्द ख़राब होने वाली पैदावार खासतौर पर सेब की क्वालिटी और मार्केट में मसाबिकत को शदीद खतरा लाहक हो गया है और भी ऐसे वक्त में जब मार्केटिंग का सीज़न उरूज पर है। उन्होंने कहा कि फसल की कटाई का हर सीज़न हमारे बागबानों के लिए एक साल के सब्र, सरमायाकारी और उम्मीद की अक्कासी करता है। आज बहुत से बागबान तशवीश के साथ देख रहे हैं कि उनकी पैदावार से लादे हुए ट्रक फंसे हुए हैं क्योंकि वादी का सड़कों का राब्ता बुरी तरह मुतासिर हुआ है। उन्होंने इंतजामिया से मुतालबा किया कि ट्रकों के आमद रफ्त को आसान बनाने के लिए फौरी इकदाम का किया जाए ताकि ये मेवाजात सही वक्त पर मंडियों तक पहुंच जा सके।
جنوبی کشمیر کے ضلع کولگام کے تانتری پورہ سرسنو باغات میں سیکیورٹی فورسز کی مشترکہ سرچ آپریشن کے دوران اسلحہ اور گولہ بارود کا بڑا ذخیرہ برآمد کیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق جموں کشمیر پولیس کو موصول ہونے والی مصدقہ خفیہ اطلاع کی بنیاد پر کولگام پولیس 34 راشٹریہ رائفلز اور CRPF کی 18ویں بٹالین نے تانتری پورہ سرسنو کے باغات میں مشترکہ تلاشی کارروائی انجام دی۔ تفصیلات کے مطابق سرچ آپریشن کے دوران سیکیورٹی فورسز نے علاقے میں اسلحہ اور گولہ بارود کا ایک بڑا ذخیرہ برآمد کیا ہے، جو سیکیورٹی فورسز کے لیے بڑی کامیابی ہے۔ نیشنل کانفرنس کے لیڈر اور MLA لولاب قیصر جمشید لون نے لولاب کے دور دراز علاقے ٹکی پورہ لولاب کے لوگوں کی دیرینہ مانگ کو پورا کرتے ہوئے علاقے میں موجود پرائمری ہیلتھ سینٹر کو اپ گریڈ کر کے 24/7 کر دیا ہے، تاکہ علاقے کے لوگوں کو 24 گھنٹے طبی خدمات میسر رہے گی۔ ابتدائی تقریب میں MLA قیصر جمشید لون کے ہمراہ نیشنل کانفرنس کے یوتھ ضلع نائب صدر بلال احڈار، BMO سوگام ڈاکٹر جاوید اور پارٹی کے سینئر کارکنان بھی موجود تھے۔ اس موقع پر مذکورہ علاقے کے لوگوں نے نیشنل کانفرنس کے لیڈر اور MLA لولاب قیصر جمشید لون کا شکریہ ادا کیا۔ علاقے کے لوگوں نے NC لیڈر کا والہانہ انداز میں استقبال کیا۔ اس موقع پر میڈیا نمائندوں کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے قیصر جمشید لون نے کہا کہ لولاب میں سڑک، پانی اور بجلی کے بہتر نظام کے لیے وہ دن رات کوشاں رہتے ہیں۔ PDP صدر محبوبہ مفتی کے دیے بیان پر تبصرہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ان کا بیان واقعی افسوسناک ہے، جسے کشمیری نوجوانوں کے نام پر ایک لیبل چسپاں ہو گیا۔ ہاکی انڈیا کی جانب سے قومی ٹیم کی جرسیوں کا رنگ نیلے سے زعفرانی کرنے پر کانگریس کی رکن پارلیمنٹ پرینکا گاندھی واڈرا نے کہا کہ چاہے وہ یونیفارم تبدیل کرے یا تعلیمی پالیسی کے ذریعے تاریخ کو نئے سرے سے لکھنے کی کوشش کرے، وہ کچھ بھی کر لے۔ آپ نے دیکھا کہ ہمارے ملک کے نوجوان اس بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ آپ نے سنا کہ جنتر منتر پر جمع نوجوانوں نے کیا کہا۔ یہ قوم کی آواز ہے۔ اس ملک کی آزادی کی جدوجہد کی بنیاد عدم تشدد اور سچائی پر رکھی گئی ہے۔ اس میں RSS کا کوئی کردار نہیں تھا۔ پوری قوم حقیقت جانتی ہے، اور جو لوگ نہیں جانتے ہیں انہیں اب احساس ہو رہا ہے کہ ان کے اصل ارادے کیا ہے۔ کانگریس پارٹی نے مہاتما گاندھی کی قیادت میں اس تحریک کی رہنمائی کی تھی۔ پارلیمنٹ رکن مہوا موئترا نے بھاجپا کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا کہ ہم یہ نہیں جاننا چاہتے کہ پارلیمنٹ کے اندر کون کس ڈریس میں آتا ہے، کون دھوتی پہن کر آتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کا عوام یہ سوال کر رہا ہے کہ نہتے مظاہرین پر پیلٹ چلانے کی اجازت کس نے دی، اور لاٹھیوں کے استعمال کے لیے کون ذمہ دار ہے۔ کانگریس کے راجیہ سبھا رکن رندیپ سنگھ سرجیوالا نے رام مندر ٹرسٹ میں مبینہ مالی بے ضابطگیوں، چندے اور جائیدادوں کی مبینہ غلط استعمال کے معاملے پر راجیہ سبھا میں تفصیلی بحث کرانے کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے راجیہ سبھا کے ضابطہ 267 کے تحت نوٹس دیتے ہوئے ایوان کی پہلے سے طے شدہ کارروائی ملتوی کر کے اس معاملے پر پوری بحث کرانے کی درخواست کی ہے۔ اپنے نوٹس میں سرجیوالا نے الزام لگایا کہ رام مندر کی تعمیر کے لیے عقیدت مندوں کی جانب سے دیے گئے عطیات، زمین کی خریداری، سونا چاندی اور دیگر قیمتی تحائف کے انتظام و انحصام میں سنگین بے ضابطگیوں کے الزامات سامنے آئے ہیں۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ ٹرسٹ کی جانب سے زمین کی خریداری میں قیمتوں میں غیر معمولی اضافہ، تعمیراتی کاموں میں مبینہ کمیشن خوری اور عطیے میں ملنے والی قیمتی اشیاء کے حساب کتاب کے حوالے سے بھی کئی سوالات اٹھائے گئے ہیں۔ ایران کی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں عراق پر امریکی اور سعودی عرب کی حملوں کی سخت مذمت کرتے ہوئے کہا کہ اس کارروائی کا مقصد مشرق وسطیٰ میں جنگ کو مزید پھیلانا ہے۔ اپنے بیان میں ایران نے عراق پر دونوں ممالک کے حملوں کو جارحانہ اور اقوام متحدہ کے چارٹر کی کھلی خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ BBC فارسی کے مطابق ایرانی وزارت خارجہ نے بیان میں کہا کہ یہ حملے مغربی ایشیا خطے میں جنگ اور تنازعات کا دائرہ وسیع کرنے کے لیے امریکہ اور صہیونی حکومت کی خواہشات کے عین مطابق ہے۔ اسی کے ساتھ یہ خبرنامہ ہوا اختتام پذیر۔ دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔